अस्सलाम वालेकुम। हॉन्टेड सेंटर के लिसनर्स को खुशामदीद। आइए सुनते हैं एक पुरस्कार लड़की आयशा की कहानी पार्ट 2। एक दिन मैंने अपने वालिद साहब को डरते हुए तेज़ी से बोल दिया कि मैंने उस लड़की से शादी कर ली है। कुछ देर खामोश रहने के बाद वालिद साहब ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे और मेरे पास आकर मुझे माथे पर बोसा दिया। मैं हैरान रह गया कि वालिद साहब को क्या हो गया। तो मेरे वालिद बोले कि अब अपने दादा जान का बदला तुम इस लड़की से लोगे। मैंने कहा, बाबा, बड़ों की लड़ाई में इस बेचारी का क्या कसूर है? वालिद साहब ने गुस्से में बोला, मैंने जो कह दिया सो कह दिया। मैं कमरे से बाहर निकल आया और जल्दी से भागते हुए इस लड़की के पास आया और कहा कि हम लोगों को यहाँ से भागना होगा वरना हम दोनों मारे जाएंगे। मैंने इस लड़की से बोला कि आज रात 1 बजे तैयार रहना। वो मेरे दोस्त के घर पर थे। हमारे घर में सब माँ बाप और भाई मेरा इंतज़ार कर रहे थे। मैं जैसे ही घर में दाखिल हुआ तो सबने यकज़बान होकर बोला कि वो लड़की कहाँ है। मैंने झूठ बोलते हुए कहा कि वो तो अपने घर में है। सब ने कहा कि तुम इसको अभी इसी वक्त घर आने का बोलो। मैंने डरते हुए बोला कि क्यों? तो वालिद साहब ने बोला कि इस लड़की को कत्ल करना है और तुम्हारे दादा का बदला लेना है। मैंने कहा कि मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। आप लोगों की लड़ाई में हमारा क्या कसूर है? ये सुनते ही भाइयों और वालिद ने मुझे अपने ही घर से धक्के मारते हुए निकाल दिया। मैं बहुत रोया कि ऐसा ना करें, लेकिन किसी ने मेरी बात नहीं मानी। मैं दोस्त के घर गया तो वहाँ वो लड़की रो रही थी। मैंने बोला, तुम्हें क्या हुआ है? वो बोली, मेरे घर में सबको पता लग चुका है कि मैंने तुम्हारे साथ शादी कर ली है और वो मुझे और तुम्हें मारने के लिए ढूंढ रहे हैं। हम दोनों बहुत परेशान हो गए कि अब हम क्या करेंगे। मेरे दोस्त ने बोला कि अभी रात के 12 बज चुके हैं। तुम लोग ऐसा करो, मेरी गाड़ी ले जाओ और ये चाबी भी ले लो। हमारा गांव में एक छोटा सा घर है जो काफ़ी अरसे से बंद है। तुम दोनों वहाँ चले जाओ। मैं इस लड़की को लेकर गांव आ गया और डरते डरते हमने एक साथ 6 माह गुजार लिए। एक दिन हमारे घर खत आया और मेरी बीवी ने पढ़ा कि इस खत में लिखा था कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ और मेरी शादी है। तुम भी आओगे और साथ में भाभी को भी लेकर आना। एक दिन पूरा हम दोनों ने ये सोचा कि जाना चाहिए या नहीं। फिर हम दोनों रात को शादी में चले गए और मुबारकबाद वगैरह दी और जल्दी से वापस हो गए। रास्ते में जब हम आ रहे थे कि सफ़ेद लिबास में एक बूढ़ी औरत रास्ते में हमारी गाड़ी के सामने आ गई। मैंने बहुत आवाज़ें दी लेकिन वो ना हटी। फिर मैंने गाड़ी को रोका और हम दोनों इस बूढ़ी औरत के पास गए। तो मैंने गुस्से में बोला कि क्या तुमने मरना है? तो बूढ़ी औरत ने कहा कि मेरी बात सुनो, तुम्हारे घर एक ऐसी बेटी पैदा होगी जो हिम्मत वाली होगी और 100 मर्दों जितनी ताकत रखती होगी। हम दोनों सोच में पड़ गए और इतने में ही वो औरत पता नहीं किधर गायब हो गई। हम वापस घर आए और मैंने बीवी से कहा कि ये क्या बात कर दी इस औरत ने। बीवी बोली कि वो वैसे ही बोल रही होगी। 3 साल बाद हमारी पहली बेटी मनाहिल पैदा हुई, जिसमें इस बूढ़ी औरत की बताई हुई सारी निशानियां मौजूद थीं। फिर कुछ और सालों बाद मेरी बीवी भी मेरी छोटी बेटी आयशा की पैदाइश के वक्त मर गई। मुझे एक दिन मेरा दोस्त मिला रेलवे स्टेशन पर। इसने मुझे देखकर रोना शुरू कर दिया और कहा कि ये कैसी हालत बना ली तुमने। मैंने कहा कि मैंने नौकरी की बहुत तलाश की, लेकिन मेरे वालिद साहब की वजह से मुझे किसी ने भी नौकरी नहीं दी। बस यही एक काम मिला है जो मैं कर रहा हूँ और मैंने अपनी ज़ात को अमीर से मोची कर लिया। मेरे दोस्त ने बोला कि दोस्त, पिछले 10 सालों में तुम्हारे घर बहुत सी लड़ाइयाँ हुई, जिसमें तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारी बीवी के माँ बाप भी मारे गए। कितनी बार तुम्हारी बीवी के भाई आए तुम लोगों का पूछने के लिए, लेकिन मैंने कुछ नहीं बताया। बस तुम दोनों अपना ख्याल करना और हो सके तो कभी वापस मत आना, वरना मार दिए जाओगे। फिर अभी कुछ दिन पहले मुझे ये खत मिला और मैं समझा कि ये खत मुझे और मेरी बीवी, जो पहले ही मर चुकी है, इसको मारने के लिए इसमें धमकी लिखी होगी। हकीम साहब ने ये सारी कहानी सुनकर बोला कि ऐसा कुछ नहीं है जो तुमने मुझे बताया है। मैंने तुम्हारी इस बेटी मनाहिल से कुछ पूछना है कि आखिरकार वो क्या चीज़ है और क्या कर सकती है। मुझी ने कहा कि ठीक है हकीम साहब, आप मेरे साथ अभी चलें। तो हकीम साहब ने अपनी चादर ली और चल पड़े।
جیسے ہی کچھ دیر میں حکیم صاحب اور موچی گھر میں داخل ہوئے تو مناہل سو رہی تھی۔ حکیم صاحب نے کہا کہ چلو سونے دو بیٹی کو، میں کل پھر آ جاؤں گا۔ تو فوراً موچی نے اپنی بیٹی کو زور سے آواز دی تو وہ جلدی سے اٹھ کے آ گئی۔ حکیم صاحب نے مناہل اور اس کے باپ کو ایک کمرے میں بٹھا دیا۔ مناہل ایک طرح سے حیران بھی تھی کہ ابھی تو بابا حکیم صاحب کو واپس لے کر گئے تھے، تو پھر سے دوبارہ واپس کیوں آ گئے؟ حکیم صاحب نے مناہل کی طرف دیکھا اور کہا کہ تم رات کو چھت پر کیوں جاتی تھی؟ مناہل حیرانگی سے بولی کہ حکیم صاحب کیوں، کیا ہوا ہے؟ حکیم صاحب نے کہا کہ مجھے میرے سوال کا جواب دو۔ مناہل نے کہا کہ مجھے تنہائی میں رہنا اچھا لگتا ہے اور خاص طور پر رات کو۔ حکیم صاحب نے کہا کہ تم اتنی آسانی سے چیزیں کیسے اٹھا لیتی ہو؟ مناہل نے کہا یہ تو میں ویسے بھی اٹھا لیتی ہوں، اس میں تو کوئی بڑی بات نہیں۔ حکیم صاحب نے کہا کہ آخری سوال میرا تم سے یہ ہے کہ کیا تم یہ بتا سکتی ہو کہ یہ جو خط تمہارے باپ کے پاس ہے اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ تو مناہل حیرانگی سے بولی کہ مجھے تو پڑھنا آتا ہی نہیں اور مجھے تو اس خط کا بھی نہیں پتا۔ حکیم صاحب نے موچی سے کہا کہ مناہل وہ لڑکی نہیں ہے جو تم کو اس بوڑھی عورت نے بتایا تھا۔ موچی پریشان ہو گیا اور کہنے لگا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا اس بوڑھی عورت نے جھوٹ بولا تھا؟ حکیم صاحب نے کہا کہ وہ خط بوڑھی عورت کا ہی تھا اور میں نے بس ایک لائن پڑھی تھی جس میں لکھا تھا کہ تمہارے گھر کے سارے لوگ جلد ہی مر جائیں گے اور تم کو صرف ایک لڑکی بچا سکتی ہے، اور اس سے آگے اس لڑکی کے علاوہ جو بھی پڑے گا وہ مر جائے گا۔ بس اب پتہ نہیں وہ لڑکی ہے کون؟ حکیم صاحب نے کہا۔ موچی نے کہا کہ اگر میری بیٹیوں میں سے وہ لڑکی کوئی نہیں ہے تو پھر وہ کون ہے؟ حکیم صاحب نے کہا کہ وہ لڑکی تمہاری ہی بیٹیوں میں سے ایک ہے۔ اس کے بعد آمنہ کو بلایا گیا کہ تم یہ خط پڑھو، تو وہ بھی کہنے لگی کہ مجھے تو پڑھنا آتا ہی نہیں ہے۔ پھر عائشہ کو بلایا گیا کہ تم یہ خط پڑھو، تو عائشہ نے کہا کہ اگر میں یہ خط یہاں پڑھوں گی تو کوئی بھی بچ نہیں پائے گا۔ حکیم صاحب نے کہا کہ کیا تم پڑھ سکتی ہو اور کیسے کوئی بچ نہیں پائے گا؟ عائشہ نے بولا کہ میں پڑھ سکتی ہوں اور اس خط میں ایک روشنی ہے جو آس پاس کے لوگوں کے لیے موت ہے۔ حکیم صاحب اور سب گھر والے حیران پریشان رہ گئے۔ کچھ دیر کے بعد باپ نے عائشہ سے کہا کہ پھر کیسے تم یہ خط پڑھ سکتی ہو؟ عائشہ نے کہا کہ یہ خط رات کے وقت صرف اکیلی میں ہی قبرستان میں جا کے پڑھ سکتی ہوں۔ باپ نے کہا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے، چھوڑو اس خط کا قصہ۔ حکیم صاحب نے کہا کہ تم سب کی جان کو خطرہ ہے۔ موچی بولا کہ پھر کیا کیا جائے حکیم صاحب؟ حکیم نے کہا کہ جیسے عائشہ بول رہی ہے ویسے ہی کیا جائے۔ موچی بولا کہ میری بیٹی کیسے رات کو اکیلے قبرستان میں جائے گی؟ اگر اس کو کچھ ہو گیا تو؟ حکیم صاحب نے ہنس کر کہا کہ تمہاری بیٹی دکھتی معصوم ہے، یہ اصل میں وہی لڑکی ہے جو اس بوڑھی عورت نے تم سے کہا تھا، اس لیے اس کو کچھ بھی نہیں ہوگا، تم بے فکر رہو۔ حکیم صاحب نے عائشہ سے کہا کہ بیٹا تم تیاری کرو، آج ہی رات کو قبرستان جانا ہے۔ عائشہ نے کہا کہ مجھے ایک بوتل میں پانی کی ضرورت پڑے گی۔ حکیم صاحب نے کہا کہ وہ تم گھر سے لے جانا۔ عائشہ فوراً بولی نہیں نہیں، یہ پانی مسجد کا ہونا چاہیے۔ حکیم صاحب نے کہا کہ چلو میں شام کو لا دوں گا۔ جیسے ہی رات ہوئی حکیم صاحب پانی کی بوتل کے ساتھ گھر آ گئے اور عائشہ سے کہا کہ تیار ہو جاؤ۔ عائشہ نے برقع پہنا اور قبرستان کی طرف چل پڑی۔ عائشہ قبرستان کی طرف اکیلی جا رہی تھی اور وہ قبروں کے درمیان ایک خالی جگہ پر بیٹھ گئی۔ جیسے ہی رات گہری ہوئی عائشہ نے خط نکالا اور پڑھنا شروع کر دیا۔ اچانک عائشہ کے سامنے وہی عجیب شخص آ گیا اور عائشہ بہت ڈر گئی۔ جانیے آگے کیا ہوگا؟ کیا عائشہ بچ سکے گی؟ کیا عائشہ اپنے گھر والوں کو بچا سکے گی؟ یہ سب جاننے کے لیے اگلے اور آخری پارٹ کا انتظار کیجیے۔